अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम डॉक्टर अबू बकर खालिद है। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। मैं इस वक्त बतौर PGR निश्तर हॉस्पिटल मुल्तान मेडिकल वार्ड में अपनी ड्यूटी सर अंजाम दे रहा हूँ। जैसा कि आप लोगों को मालूम है कि मेरा इस चैनल बनाने का वाहिद मकसद सिर्फ़ और सिर्फ आवाम के अंदर उनकी सेहत के बारे में शऊर पैदा करना और उनको अपनी सेहत के बारे में जो जो अशकालात हैं, जो सवालात हैं, उनका जवाब देना मेरा मकसूद है। और आप लोगों को ये भी मालूम है कि आजकल जो वबा जिसने पूरी दुनिया को अपनी लपेट में लिया हुआ है वो है कोरोना वायरस। और इस बीमारी के बारे में बहुत से लोगों के मुख्तलिफ सवालात हैं जिनका जवाब देना मैं नहायत ही अहम समझता हूँ। और अगर उनका जवाब उन तक सोशल मीडिया के ज़रिए या पब्लिक प्लेटफॉर्म के ज़रिए उन तक पहुँचा दिया जाए तो वो बहुत सी मुश्किलात से बच जाएं। तो मैं आप लोगों को उन सवालात के जवाबात मैं दिए चलता हूँ। सबसे पहले उनमें जो सवाल है, जो लोगों का सवाल होता है कि अगर मेरा कोरोना टेस्ट पॉजिटिव आ गया है, मस्बत आ गया है, तो क्या मुझे हॉस्पिटल में दाखिल हो जाना चाहिए या मुझे घर रहना चाहिए, आइसोलेशन, घर में होम आइसोलेशन इख्तियार करनी चाहिए। तो इसका जवाब ये है कि कोरोना टेस्ट पॉजिटिव आने के बाद आपको हॉस्पिटल तब दाखिल होना चाहिए जब आपको सांस की दुश्वारी पैदा हो और आपको घर में जो इलाज डॉक्टर के ज़रिए जो आपका चल रहा है उससे आपको आराम ना आए और आपकी जो ऑक्सीजन लेवल है, जो सबसे अहम बात है, ऑक्सीजन लेवल आपका कम हो जाए। और वो हमने कैसे चेक करना है, उसका जो तरीका है वो एक आला है जो कि आपके पास घर में मौजूद होना चाहिए और इस वबा में तो हर घर में ही मौजूद होना चाहिए। और उस आले का नाम है पल्स ऑक्सीमीटर। वो आप अपनी उंगली के ऊपर लगाकर, फिंगर के ऊपर उसको अटैच कर लेते हैं, उसको ऑन कर देते हैं, तो वो आपको आपकी ऑक्सीजन लेवल के बारे में बतला देता है। अगर आपका ऑक्सीजन लेवल जिसका टारगेट हमारे पास 92, 93 है, उससे कम आता है तो आपको अपने बारे में सोचना चाहिए कि मुझे हॉस्पिटल जाना चाहिए और मुझे डॉक्टर को चेक करवाना चाहिए। सबसे पहले जो सवाल होता है कि मुझे हॉस्पिटल में दाखिल होना है या नहीं होना, तो उसकी जो सबसे बड़ी जो जिसका जवाब है, जो सबसे बड़ी उसकी जो इंडिकेशन है वो ये है कि अगर ऑक्सीजन कम होती है तो आपने हॉस्पिटल में दाखिले के लिए जाना है। इसके अलावा आपको हॉस्पिटल की ज़रूरत नहीं है। आप घर में रहकर होम आइसोलेशन इख्तियार करके और तमाम एहतियाती तदाबीर के साथ अपना इलाज घर में रहकर ही कर सकते हैं। और हॉस्पिटल आने का नुकसान क्या होता है, एक तो वहाँ पे दूसरे मरीज़ होते हैं, उनको देखकर आपका मोराल वैसे ही कम हो जाता है। तरह तरह के मरीज़ हैं और उनकी जो बीमारी की शिद्दत है और जो नौयत है वो बहुत ज़्यादा होती है। और उनके साथ एक नॉर्मल हालत में जो मरीज़ है, अगरचे उसका कोरोना टेस्ट पॉजिटिव आ गया है लेकिन उसको हॉस्पिटलाइज होने की ज़रूरत नहीं है, तो अगर हम ऐसे मरीज़ को उन मरीज़ों के साथ रख दें जिनकी बीमारी की नौयत बहुत शदीद है, तो उसका नुकसान क्या होगा कि उसकी बीमारी के बढ़ने के भी खदशात बढ़ जाएंगे, उसके अंदर बीमारी बढ़ने के चांस ज़्यादा हो जाएंगे। तो लिहाजा ऐसे मरीज़ को जो नॉर्मल हालत में हो, उसकी ऑक्सीजन लेवल कम नहीं हुआ, उसको उन मरीज़ों के साथ रखना जिनका ऑक्सीजन लेवल बहुत ही कम हो गया है। तो उन मरीज़ों के साथ रखने से इसका नुकसान ये होगा कि उसकी बीमारी बढ़ सकती है। दूसरी चीज़, मेंटल स्ट्रेस, ज़हनी परेशानी बहुत ज़्यादा होती है हॉस्पिटल के अंदर। आपके पास इर्द गिर्द आपके अजीज़ व अक़ारब नहीं होते जो कि आपको हौसला देते हैं। घर के अंदर आपको ये चीज़ बआसानी मुयस्सर होती है और आप अपने रिश्तेदारों के अंदर हौसले से और हिम्मत से रहते हैं, और हॉस्पिटल के अंदर ये चीज़ मुयस्सर नहीं होती। तो आपको घर में ही आइसोलेशन इख्तियार करनी चाहिए जब तक कि आपका ऑक्सीजन लेवल कम नहीं होता। दूसरा सवाल आम लोगों के जहन में जो होता है और जो हमसे सवाल अक्सर किया जाता है हॉस्पिटल के अंदर, वो ये किया जाता है कि कोरोना के मरीज़ों को क्या क्या हम खिला पिला सकते हैं और क्या क्या एहतियातें हमने करनी है। देखें, कोरोना के मरीज़ के अंदर चूँकि कमज़ोरी बहुत ज़्यादा होती है, जिस्म में दर्द बहुत ज़्यादा होता है, तो इसके अंदर अच्छी ग़िज़ा का इस्तेमाल करना बहुत ही ज़्यादा अहम है। आपको अच्छी ग़िज़ा इस्तेमाल करनी है और इसके अंदर जो एहतियात करने वाली चीज़ें हैं वो आपने गले की एहतियात करनी है,
ترش چیزوں سے، کھٹی چیزوں سے آپ نے پرہیز کرنا ہے، مسالے والی چیزوں سے پرہیز کرنا ہے اور چکنائی والی چیزوں سے پرہیز کرنا ہے، اور اپنے گلے کی حفاظت کرنی ہے، ٹھنڈے پانی سے پرہیز کرنا ہے۔ اور یہی تمام احتیاطی تدابیریں ان لوگوں کے لیے ہیں جو کہ عام زندگی گزارے ہیں، جن کا کرونا ٹیسٹ پازیٹیو نہیں بھی ہے، ان کے لیے بھی یہ بات اہم ہے کہ اس وبا کے دوران اپنی ان احتیاطوں پر لازمی غور کریں اور اپنے گلے کی احتیاط کریں، اپنا گلا نہ خراب ہونے دیں، اور ٹھنڈے پانی سے، کھٹی چیزوں سے، مسالے والی چیزوں سے، ترش چیزوں سے پرہیز کریں۔ اس کے علاوہ جو عام طور پر ہم سے سوال کیا جاتا ہے کہ کیا کرونا پازیٹیو ہونے والا مریض اس کو دوبارہ ٹیسٹ کروانے کی ضرورت ہے یا نہیں؟ دیکھیں، جس نے ہوم آئسولیشن اختیار کی اور اس کو آکسیجن لیول بھی کم نہیں ہوا، وہ پلس آکسی میٹر جو آلہ ہے آکسیجن چیک کرنے کا، اس سے چیک کرتا رہا اور اس کی آکسیجن لیول کم نہیں ہوئی، اور اس نے ہوم آئسولیشن اختیار کی، اور اس میں اس کی جو علامات تھی بیماری کی وہ ختم ہوتی گئیں، تو ایسے مریض کو 14 دن کے بعد ہوم آئسولیشن بریک کر دینی چاہیے۔ اس کو کسی بھی پازیٹیو PCR کے جواب میں کوئی نیگیٹو رپورٹ کی ضرورت نہیں ہے، اور وہ اپنی نارمل روٹین اور اپنی ڈیوٹی سر انجام دے سکتا ہے۔ اس کے برعکس وہ مریض جس کا کرونا ٹیسٹ پازیٹیو آیا اور اس کی علامات دن بدن بڑھتی گئیں اور ان میں شدت آتی گئی، اور اس کو آکسیجن لیول بھی کم ہو گیا اور اس کو ہاسپٹل بھی ایڈمٹ ہونا پڑا، تو ایسے مریض کے لیے کرونا کی نیگیٹو رپورٹ کا ہونا بہت ضروری ہے، اور اس کو علامات ختم ہو جانے کے بعد کرونا کی رپورٹ کروا لینی چاہیے۔ اور اس کے علاوہ جو سوال ہم سے بہت زیادہ کیا جاتا ہے وہ یہ ہے کہ ہاسپٹل سے جانے کے بعد جس کا کرونا ٹیسٹ پازیٹیو آ چکا ہے، کیا اس کو ہم ویکسین لگوا سکتے ہیں یا نہیں لگوا سکتے؟ جی ہاں، جس کی بیماری کی شدت بہت زیادہ ہو اور جس میں آکسیجن لیول بہت فال کر گیا ہو، کم ہو گیا ہو، وہ لوگ جب تک ان کی علامات ٹھیک نہیں ہوتی، جب تک ان کی بیماری کی نوعیت میں کمی نہیں آتی، تب تک وہ ویکسین نہیں لگوا سکتے۔ ان سے کہا جاتا ہے کہ وہ جب تک بالکل سٹیبل نہ ہو جائیں تب تک وہ ویکسین نہ لگوائیں۔ اور کچھ مریض ایسے ہوتے ہیں جن کا کرونا کا ٹیسٹ مثبت آ جاتا ہے لیکن ان کی بیماری کی نوعیت شدید نہیں ہوتی، ان کی بیماری شدید نوعیت اختیار نہیں کرتی، تو ایسے لوگوں کو ویکسین لگوائی جا سکتی ہے۔ جیسے ہی ان کی 14 ڈیز کی ہوم آئسولیشن اینڈ ہوگی، وہ اپنی ویکسینیشن کروا سکتے ہیں جسٹ لائک نارمل پیپل۔ اس کے علاوہ اور بھی بہت سارے سوالات کیے جاتے ہیں۔ اگر آپ کے ذہن میں بھی کوئی سوال ہے، ایسا سوال جس کا آپ جواب لینا چاہتے ہیں کسی ڈاکٹر کے ذریعے اور آپ کے وہ رسائی میں نہیں ہیں، تو آپ مجھ سے میرے YouTube چینل پر مجھ سے وہ سوالات پوچھ سکتے ہیں۔ میرے YouTube چینل بنانے کا واحد مقصد صرف اور صرف یہی ہے کہ عام لوگوں کے اندر ان کی صحت کے بارے میں آگاہی پیدا کرنا اور شعور پیدا کرنا، اور جو روزمرہ سوالات ہم سے ہاسپٹل میں لوگ آ کر کرتے ہیں، میں ان کے جوابات سوشل میڈیا پہ اس لیے دے رہا ہوں تاکہ ان کو ہاسپٹل نہ آنا پڑے، اور معمولی سوالات کے جواب لینے کے لیے ان کو اتنی مشکلات کا سامنا ہوتا ہے۔ تو یہ ان کے سوالات کے جواب دینے کا مقصد صرف اور صرف یہی ہے کہ ان تک یہ آگاہی پہنچ جائے۔ میں امید کرتا ہوں کہ آپ کو یہ پیغام، آپ کو یہ ویڈیو بہت فائدہ دے گی، اور اس طرح کے اور بھی ویڈیوز میں انشاءاللہ آپ لوگوں کی رہنمائی کے لیے بناتا رہوں گا۔ اور اگر آپ لوگوں کو یہ ویڈیو پسند آئی ہے اور آپ لوگوں کو اس سے فائدہ ہوا ہے تو خدا را ان لوگوں تک یہ میسیج ضرور شیئر کیجئے جن کو ان باتوں کی، ان سوالات کی جوابات کی ضرورت ہے۔ السلام علیکم۔